हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल। और आज हम लेके आए हैं बांगे तेरा 105 शिकवा का रिएक्शन। और ये जो है ये भी अलामा इकबाल का है। और एक्चुअली देखा जाए तो हमने पहले देखी हुई है वीडियोस, शिकवा और जवाब शिकवा देखा था हमने अलामा इकबाल का ही। वो ADDX जोन ने डाला हुआ था एंड वो कहीं ना कहीं अर्तुगरुल के ऊपर पूरा बनाया गया था वीडियो उसके ऊपर। लेकिन उसमें हमें काफ़ी लोगों ने बताया था कि लाइक एक तो मेन चीज़ ये थी कि उसमें हम समझ नहीं पा रहे थे क्या है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ही मैं कह सकता हूँ उनके जो राइटिंग थी ना वो बहुत टफ थी, हमारे को इतनी पहले नहीं पढ़ रही थी। सो वो चीज़ के लिए हमें लोगों ने ये वीडियो भेजी है कि इसके अंदर जो उसके मीनिंग्स भी हैं और साथ में एक एक्सटेंडेड वर्जन है। लाइक ये 16 मिनट का वर्जन है, वो तो अराउंड 7 to 8 मिनट्स का वर्जन था, छोटा सा क्रॉप्ड वर्जन था। सो अब देखते हैं यहाँ पे क्या क्या चीज़ है और पूरी तरीके से इसको समझने की कोशिश करेंगे कैसा है। और हम लोगों ने ऐसी बहुत सारी वीडियो देख रखी है, मतलब अल्लामा इकबाल वगैरह की वीडियोस देख रखी है और सीरियसली वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। बस एक वो था कि उसमें काफ़ी ज़्यादा हैवी वर्ड यूज़ होते हैं, तो हम लोगों को उस वीडियो समझ नहीं आई थी इतनी। बाकी हम लोगों ने बहुत सारी पोइट्री शायरी सुन रखी है और सीरियसली मैं इन चीज़ों की फ़ैन थी, पर इतनी बड़ी फ़ैन नहीं थी। लिटरली अब मैं बहुत बड़ी फ़ैन होगी और स्पेशली उर्दू लैंग्वेज की मुझे बहुत अच्छा लगता है सुनने का। और आई होप आज की वीडियो हमें बिल्कुल मतलब अच्छी ही ना लगे बल्कि समझ भी आए। तो मैं तो इसको देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो देखते हैं वीडियो कैसे होने वाली है। वही तो देखते हैं कैसा होगा। तो आप भी देखो, हम भी देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। बांगे तेरा 105 द कंप्लेंट 105 शिकवा is one of the most thrilling. क्यों जियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फर्दा न करूं, मैं वे गमे दोष रहूं। वाह। नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं कि खामोश रहूं। वाह। जुरत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, क्या बात है। शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। वाह। है बजा शेवा तस्लीम में मशहूर हैं हम, किस्सा दर्द सुनाते हैं कि मजबूर हैं हम। वाह। साज़े खामोश हैं, फरियाद से मामूर हैं हम, नाला आता है अगर लब पे तो माजूर हैं हम। ए खुदा शिकवे अरबाब वफा भी सुन ले, खूगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। वाह यार, वो समझने में कितना अच्छा लग रहा है साथ है में। ना। थी तो मौजूद अजल से ही तेरी जाते कदीम, योर टाइमलेस सेल्फ हैड बी। फूल था ज़ेब चमन पर न परेशान थी शमीम। शर्त इंसाफ है ए साहिब अल्ताफ अमीम, बूए गुल फैलती किस तरह जो होती न नसीम। वाह वाह। हमको जम्मियत खातिर ये परेशानी थी, वरना उम्मत तेरे महबूब की दीवानी थी। वाह। हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, वाह। कहीं मस्जूद थे पत्थर, कहीं माबूद शजर। हाय हाय। खूगरे पैकरे महसूस थी इंसान की नजर, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर। तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, ओए होए होए होए। कुव्वत बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। वाह। बहुत ही सुंदर है, बहुत ज़्यादा। बस रहे थे यही सल्जूक भी, तुरानी भी, अहले चीन में, ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने। वाह यार, ये लाइन तो अभी भी गूज़बम्स देती है। बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हो, खुश्कियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की। कमाल है।
हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। वाह थी ना कुछ तेगजनी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। कौम अपनी जज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे। वाह कमाल है यार। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे कि उखाड़ा दर खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने, तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने, काट कर रख दिए कुफार के लश्कर किसने, किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरान को। वाह कमाल है, कैसे वो किसने इंसान फिर पूरी चीज जिंदा बता किया रहा है अपनी तज़किराए यज़दां को। कि ये सब चीजें मैंने की है और तभी कौन मौजूद सी है गाना। कौम फकत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए जहमत कशे पैकार हुई। किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई, किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई। वाह किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हुआ अल्लाह अहद कहते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूहों के ज़मीं बोस हुई कौम हिजाज। वाह यार, वाह। सही में एक ही सफ में nice. खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। वाह महफिले कौनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे। कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे। कमाल। दश्त तो दश्त हैं दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। ओए होए होए। वाह सफ़ाई दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। वाह तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। फिर भी हमसे ये गिला है कि वफादार नहीं, पता नहीं ओह। ओए, हम वफादार नहीं, तू भी तू तो ही तो दिलदार नहीं। क्या बात। उम्मतें और भी हैं, इनमें गुनाहगार भी हैं, इज्ज वाले भी हैं, मस्ते मैं पिंदार भी हैं। इनमें काहिल भी हैं, गाफिल भी हैं, होशियार भी हैं। सैकड़ों हैं कि तेरे नाम से बेजार भी हैं। ओए होए होए। रहमतें हैं तेरी अगियार के काशानों पर, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। ओह। बुत सनम खानों में कहते हैं मुसलमान गए, है खुशी उनको कि काबे के निगहबान गए। मंजिल दहर से ऊंटों के हुदी खान गए, अपनी बगलों में दबाए हुए कुरान गए। हमदजन कुफ्र है, एहसास तुझे है कि नहीं? अपनी तौहीद का कुछ पास तुझे है कि नहीं? ओए होए। ये शिकायत नहीं है उनके खजाने मामूर, नई महफिल में जिन्हें बात भी करने का शऊर। खैर तो यह है कि काफिर को मिले हूर व कसूर, और बेचारे मुसलमान को फकत वादा हूर। अब वो अल्ताफ नहीं, हम पे इनायात नहीं। बात ये क्या है कि पहली सी मुदारात नहीं। वाह क्यों मुसलमानों में है दौलत दुनिया नायाब, तेरी कुदरत तो है वो जिसकी न हद है न हिसाब। वाह वाह।
تو جو چاہے تو اٹھے سینہ صحرا سے حباب، رہ روے دشت ہو سیلی زدائے موج سراب، کہہ رہے گور تان اغیار ہے، رسوائی ہے، ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خاری ہے؟ بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا، ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا۔ مائی گاڈ، ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے؟ کمال ہے یار، بہت زیادہ سندر۔ تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں، صبح کے نالے بھی گئے، دل تجھے دے بھی گئے، اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے۔ آئے عشاق گئے وعدہ فردا لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغ رخ زیبا لے کر۔ درد لیلا بھی وہی، قیس کا پہلو بھی وہی، نجد کے دشت و جبل میں رم آہو بھی وہی، عشق کا دل بھی وہی، حسن کا جادو بھی وہی، امت احمد مرسل بھی وہی، تو بھی وہی، پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی؟ اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی؟ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بت گری پیشہ کیا، بت شکنی کو چھوڑا، عشق کو، عشق کی آشفتہ سری کو چھوڑا، رسم سلمان و اویس قرنی کو چھوڑا، آگ تکبیر کی سینوں میں دبی رکھتے ہیں، زندگی مثل بلال حبشی رکھتے ہیں۔ عشق کی خیر وہ پہلی سی ادا بھی نہ سہی، زیادہ پیمائی یہ تسلیم و رضا بھی نہ سہی، مضطرب دل صفت قبلہ نما بھی نہ سہی، اور پابندی آئین وفا بھی نہ سہی، کبھی ہم سے کبھی غیروں سے شناسائی ہے، بات کہنے کی نہیں، تو بھی تو ہر جائی ہے۔ سر فاراں پہ کیا دین کو کامل تو نے، ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے، آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے، پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے، آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں؟ ہم وہی سوختہ ساما ہیں، تجھے یاد نہیں؟ واہ کتنا سندر لکھتا ہے یہ۔ وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا، کتنے چبھنے والے سوال ہیں۔ قیس دیوانہ نظارہ محمل نہ رہا، حوصلے وہ نہ رہے، ہم نہ رہے، دل نہ رہا، گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونق محفل نہ رہا۔ ای خوشان روز که آیی و به صد ناز آیی، بی حجابان سوی محفل ما باز آیی، بادکش غیر ہیں گلشن میں لبیجو بیٹھے، سنتے ہیں جام بکف نغمہ کوکو بیٹھے، دور ہنگامہ گلزار سے یکسو بیٹھے، تیرے دیوانے بھی ہیں منتظر ہو بیٹھے۔ واہ، اپنے پروانوں کو پھر ذوق خود افروزی دے، برق دیرینہ کو فرمان جگر سوزی دے، قوم آوارہ اناتاب ہے پھر سوئے حجاز، لے اڑا بلبل بے پر کو مذاق پرواز، مضطرب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز، تو ذرا چھیڑ تو دے تشنہ مضراب ہے ساز، نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے،
मुश्किलें उम्मत मरहूम की आसा कर दे, मूरे बेमाया को हम दोष सुलेमा कर दे, वाह जिनसे नायाब मोहब्बत को फिर अर्जा कर दे, हिंद के दैर नशीनों को मुसलमान कर दे, जूए खून मीच कदस हसरत دیرینه ما میتپد ناله به نشتر کدای سینه ما بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلا تم اب تک قمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں کمال وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی کاش گلشن میں سمجھتا کوئی فریاد اس کی لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری یہ لائن نا مجھے اتنی اچھی لگتی ہے نا نغمہ ہندی ہے تو کیا تو کیا لے تو حجازی ہے میری واہ واہ بہت ہی سندر تھی اور حالانکہ ہم نے اس کو پہلے سن رکھا ہے لیکن وہ جیسے پار ہم نے سٹارٹنگ میں کہا تھا وہ چھوٹی ہے لیکن یہ بڑی تھی اور اس میں انہوں نے پہلے بول دیا کہ لائک انہوں نے کچھ چیزیں ایسی بولی تھی نا جو کوشچنس پوچھے تھے اور جو مطلب بھگوان کو اللہ کو بولا کہ لائک مطلب آپ کے لیے جو آپ یہ کہتے ہو کہ ٹھیک ہے ہم مسلمان ایسے ویسے لیکن آپ خود ہی یہ بتاؤ کہ لائک بہت سارے ریلیجن کے تھے ٹھیک ہے لیکن آپ یہ بتاؤ کہ آپ کے لیے جو تلوار ہے وہ کس نے اٹھائی سب سے پہلے مطلب آپ کے لیے جو لڑا ہے نا آپ کے لیے کون لڑا تھا کوئی نہیں لڑا تھا صرف مسلمان کے علاوہ ہم نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا ہے پھر بھی آپ یہی کہتے ہو کہ ہم لوگ مطلب ہم لوگوں نے آپ کے لیے کچھ نہیں کیا ہے تو بیسکلی وہ چیزیں بتا رہے تھے اور بہت ہی سندر لائنیں تھی اور حالانکہ اس میں سب ٹائٹلس تھے 16 منٹ کی ویڈیو تھی لیکن پھر بھی میں مطلب 1 منٹ بھی ایسا نہیں تھا کہ میرا دھیان ادھر ادھر گیا ہو لٹرلی میرا پورا دھیان اس میں ہی تھا مجھے بہت سندر لگی یہ ویڈیو اور جس حساب سے وہ بھگوان کی پریز کر رہے تھے پہلے وہ سٹارٹنگ میں انہوں نے بھگوان اللہ کا بیسکلی پریز کیا کہ آپ ایسے ہو آپ ایسے ہو پھر انہوں نے کوشچنس پٹ کیے کہ لائک آپ ہم لوگوں کو ہی بولتے ہو کہ ہم ایسے ہیں ہم ایسے تو کہتے ہیں آپ بھی ہو ایسے آپ بتاؤ آپ کے لیے کسی نے ایسا کیا ہے تو انہوں نے بتایا بھی بیسکلی کہ ہم لوگوں نے آپ کے لیے یہ کر رکھا ہے اور پھر اس کے بعد ان سے پوچھا بھی کہ کیا کہتے ہیں آپ کے لیے کوئی اور کسی نے کیا ہے تو لائک بہت ہی سندر تھی اور لٹرلی میں ان کی بہت بڑی فین ہو گئی ہوں حالانکہ ہم نے یہ سن رکھی تھی لیکن بہت ہی سندر تھی اور لٹرلی میں ان کی اور ویڈیو سننا چاہتی ہوں وہی ہم نے جب لاسٹ ٹائم سنی تھی تو ہمارے کو صرف ایسا تھا کہ ہم صرف سن پا رہے تھے سمجھ نہیں پا رہے تھے اور ہمیں صرف کچھ جو اردو کے ورڈس تھے وہی پہلے پڑھ رہے تھے اور اس کے علاوہ کچھ اتنا سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ ویڈیو میں آپ ہمارا جب ریویو دیکھو گے تو آپ کو سمجھ آئے گا لیکن یہ میننگ کے ساتھ دیکھنے کے بعد نا یار ایک انلائٹنمنٹ والی فیل آتی ہے کہ بہت ساری چیزیں جاننے کو ملی اس پوری ویڈیو کے اندر ہی اینڈ اوپر سے یہ جو پچھلا والا ورژن تھا وہ چھوٹا ورژن تھا اس ورژن میں ایسا تھا کہ لائک جو کانٹروورشل پارٹس تھے وہ ہٹا دیا گیا تھا اس ویڈیو کے اسٹارٹنگ میں لکھا گیا تھا لیکن یہاں پہ وہ سارے پارٹس رکھے گئے تو میرے خیال سے کیونکہ یہ جو ویڈیو جب یہ پویم لکھی گئی تھی تو میں اس کے بارے میں پڑھا تھا تو بہت زیادہ یہاں پہ کنٹروورسی ہوئی تھی اینڈ بہت لوگ ان کے خلاف بھی ہو گئے تھے بیکاز لوگوں کو نہیں پسند ہے کہ آپ جو ہے بھگوان یا گاڈ
के खिलाफ आप कहीं ना कहीं सवाल उठाओ और उनके ऊपर आप क्वेश्चन करो कि तुमने क्या किया, तुम ये ऐसे कैसे करो, क्योंकि बीच में काफ़ी ज़्यादा मतलब कैसे तो तर्क वाले सवाल थे कि भाई हम लोगों को तूने क्यों ऐसा रखा हुआ है, लाइक हम बाकी लोगों को देख रहे हैं तो उनको इतना अच्छे से रखा हुआ है बट हमारे साथ ही तुम्हारा बहुत ज़्यादा ख़राब किया हुआ है, या हमें बहुत नेग्लेक्टेड रखा हुआ है उस तरीके से, तो ऐसा क्यों है। सो वो ऐसे हार्ड हिटिंग सवाल से तो मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं उनसे कहीं ना कहीं कॉन्ट्रोवर्सी हुई होगी। फिर कहीं ना कहीं जैसे ये था कि हिंद को मुसलमान बना दे, तो उनसे भी मेरे ख्याल से कुछ ना कुछ कॉन्ट्रोवर्सी हुई होगी। सो वैसी चीज़ें थी, बट ये था कि लाइक ऑल इन ऑल जो पूरी वीडियो थी ना वो बहुत ही इंटरेस्टिंग थी, बिकॉज जिस तरीके से एक इंसान जो अपने भगवान से सवाल पूछता है वो चीज़ ना एक बहुत एक अच्छा मैसेज देके जाती है कि लाइक उनके पास एक क्लियर राइट था कि वो उसको सवाल पूछ रहे थे कि भाई ठीक है भाई, मतलब हम लोग पूरा पाठ करते हैं, मतलब पूजा करते हैं या फिर आप कहते हैं ना दुआएं देते हैं, सब चीज़ करते हैं, लेकिन उसके बाद तू हमें क्या दे रहा है, वो एक बहुत बड़ा सवाल है। एंड उसका जवाब फिर उसके बाद जवाब शिकवा में भी हमें देखने को मिलेगा। तो यार ये बहुत ही शानदार है यार, ये जिस तरीके से पूरी लिखी गई है ना यार, ये बहुत ही कमाल किया है। आप लोगों को कैसी लगी वीडियो, आप जरूर बताएगा, ऐसे लाइक करते जाइए, कमेंट करते जाइए, शेयर करते जाइए और और सब्सक्राइब करते जाइए। बाय।